प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इरफानी नेटवर्क यूट्यूब चैनल और मैं हूं मोहम्मद इरफान झारखंड। दोस्तों, आज आपके सामने आज़ान का एक ऐसा करिश्मा लेकर आए हैं दोस्तों, जिसको देखकर आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। जब एक आज़ान देने वाले शख्स को जब एक बदकिरदार इंसान ने, एक घमंडी ऑफिसर ने मारा थप्पड़, तो फिर अल्लाह तबारक व ताला ने उस इंसान के साथ क्या किया दोस्तों, देखकर यकीनन आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। तो उससे पहले दोस्तों, आप तक पूरा वाक़या आप तक पहुंचाएं, आपसे अदबन गुजारिश करना चाहेंगे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल के बटन को कर दीजिए ऑन और ऑल नोटिफिकेशन के ऑप्शन को दबा लें, ताकि आने वाला हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, जो आज़ान दिया करते हैं, जिनको मुअज्जिन कहा जाता है, अल्लाह तबारक व तआला ने उन मुअज्जिन की बड़ी शान रखी है। और दोस्तों, कहा ये तक जाता है कि आज़ान देने की जो सवाब है और जो बरकतें हैं और जो उसका अज्र अल्लाह तबारक व तआला मुअज्जिन को देने वाला है, अगर वो आम हो जाता तो लोग अजान देने की खातिर लड़ाई कर बैठते कि मैं अजान दूंगा, मैं अजान दूंगा। बहरकैफ दोस्तों, एक इंसान, एक ऑफिसर जो इस्लाम से काफ़ी खुन्नस खाए हुआ था, अजान उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं था। लेकिन अल्लाह का शान देखिए कि एक बार उसी ऑफिसर का ऐसी जगह पर तबादला हो जाता है जिसके बगल में मस्जिद थी। अब क्या था, मस्जिद से 5 वक्त की अजान हुआ करती थी, अल्लाहू अकबर की सदाएं गूंजा करती थी, और ये चीज़ उस ऑफिसर को बिल्कुल पसंद नहीं था। एक बार का वाक़या है कि वो ऑफिसर मुअज्जिन साहब के पास चला जाता है और जाकर कहने लगता है कि तुम लोग ये ज़ोर ज़ोर से क्यों अजान देते हो, ख़ास करके फजर की जो अजान देते हो, इससे मैं डिस्टर्ब हो जाता हूँ, तो तुम लोग फजर की अजान देना बंद कर दो। मुअज्जिन साहब, चूँकि वो ऑफिसर था, उसकी बातों को काफ़ी खामोशी के साथ सुन रहे थे। फिर मुअज्जिन साहब ने उनसे कहा कि हुजूर सर, अगर हम फजर की अजान ज़ोर से नहीं देंगे तो जो बूढ़े बुज़ुर्ग जो नमाज के लिए आते हैं वो रात को गहरी नींद में होते हैं, और अगर आवाज़ तेज़ नहीं हुई तो उनकी नींद नहीं खुलेगी, और ऐसे में वो आसान नमाज पढ़ने नहीं आ पाएंगे, और यही वजह है कि हम आज़ान तेज़ दिया करते हैं। बहरकैफ वो इंसान एक भी मुअज्जिन साहब का नहीं सुना और मुअज्जिन साहब को भला बुरा कहता रहा और डांट डपट कर कि आइंदा से तुम फजर में आज़ान नहीं देना, इस तरीके से धमकियां देकर वो वहाँ से चला जाता है। लेकिन मुअज्जिन साहब थी, धमकियों से क्या डर था, क्योंकि वो अल्लाह की आवाज़ को बुलंद करने वाले थे। उन्होंने बदस्तूर अजान देना जारी रखा। एक दिन का वाक़या है कि बड़े गुस्से में वही ऑफिसर मुअज्जिन साहब के पास आता है, और आने के बाद दोस्तों मुअज्जिन साहब से वो उलझ जाता है, भली बुरी उनको कहने लगता है, और सिर्फ बात तक ही महदूद नहीं रहता, बल्कि वो नफ़रती इंसान मुअज्जिन साहब को ज़ोरदार तमाचा लगा देता है। जब मुअज्जिन साहब को ज़ोरदार तमाचा लगा देता है तो मुअज्जिन साहब मुंह से तो कुछ नहीं कह पाते हैं, लेकिन उनकी आंखें टपकने लगती हैं, आंखों से आंसू आ जाता है, और उसके बाद वो ऑफिसर मुअज्जिन साहब को तमाचा मार कर वहाँ से चला जाता है। इधर उस इंसान के जाते ही मुअज्जिन साहब सजदे में गिर जाता है, अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाकर उस इंसान के लिए बद्दुआ कर देता है कि या अल्लाह, तू इस इंसान को, इस घमंडी इंसान को तू सही सबक अता कर। दोस्तों, इधर मुअज्जिन साहब ने गिड़गिड़ा कर रोते हुए दुआ मांगी थी, इधर उनकी दुआ को अल्लाह तबारक व ताला ने कबूल कर लिया। इधर दोस्तों, जो बताया गया है जानकारी में कि उसी रात वो घमंडी ऑफिसर अपने तमाम काम करके बहुत अच्छी तरीके से आता है। इधर वो अपने घर में पहुंचता है, खाता पीता है, सो जाता है, लेकिन जब सोता है सुबह फिर वो उठ नहीं पाता है। अल्लाह का ऐसा मार पड़ता है, अल्लाह की ऐसी अजाब नाजिल होती है कि उनके हाथ पैर में लकवा मार जाता है, और वो एक जीता जागता मुर्दा बन जाता है और बेड में ही पड़ जाता है। बेड ना उसका हाथ हिल पाता था, ना पैर हिल पाता था। जिस हाथ से मुअज्जिन को झापड़ मारा था, वो हाथ भी काम नहीं कर रहा था।
اب وہ مردے کی طرح تھا، بیوی اس کو کھلاتی، سارا کچھ وہی کرتی، لیکن چونکہ یہ آفیسر بڑا بدمزاج تھا، اپنی بیوی سے بھی لڑتا رہتا سوئے سوئے۔ ادھر دوستو اس کی بیوی غصے کے مارے اپنے بھائی کو بلاتی ہے اور اس کو چھوڑ چھاڑ کے وہ اپنے مائکے چلی جاتی ہے۔ ادھر اس انسان کے مقدر میں اب اللہ کا عذاب آ چکا تھا۔ جہاں پر یہ کام کرتا تھا اس کمپنی نے بھی ان کو وہاں سے نکال دیا، چونکہ وہ کام پہ نہیں جاتا تھا، ہل پہ نہیں سکتا تھا، تو اس کی نوکری بھی برخاست کر دی گئی۔ اب کیا تھا دوستو، اللہ کی مار، وہ انسان اب بے بس اور مردے کی طرح، کوئی پوچھنے والا نہیں، اپنے گھر میں پڑا پڑا تھا، بھوکے تڑپ رہا تھا کہ اس کے بھائی اس کو اٹھا کر اس کا اپنے گھر لے جاتا ہے۔ جب اپنا گھر لے جاتا ہے تو اس انسان کا، اس گھمنڈی انسان جس کو لقوہ مار چکا تھا، اس کی اپنے بھائی کے بیوی کے ساتھ بھی بننے نہیں لگا، اس سے بکجھک کرنے لگا۔ ادھر معاملہ اس قدر کچ کچ کا پیدا ہو گیا کہ ایک دن غصے کے مارے اس کی بیوی کہتی ہے کہ اگر تم اپنے بھائی کو گھر سے نہیں نکالو گے اس کو، تو میں ہی گھر سے نکل جاؤں گا۔ انت میں مجبور ہو کر اس کا بھائی اس انسان کے چارپائی کو اپنے بیٹوں کے ساتھ پکڑتا ہے اور سڑک کے کنارے جا کر دھوپ میں چھوڑ دیتا ہے، واپس آ جاتا ہے۔ ادھر دھوپ کے مارے وہ بلبلانے لگا، پیاس کی شدت سے وہ گڑ گڑانے لگا کہ ادھر اسی راستے سے اسی مؤذن صاحب کی گزر ہو رہی تھی۔ جب مؤذن صاحب نے اس آفیسر کو اس حال میں دیکھا ہے، ایک ہی جھلک میں وہ پہچان جاتے ہیں، اس کے سامنے جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ارے آپ کا یہ کیسا حال ہو گیا ہے۔ وہ مؤذن صاحب کو دیکھ کر وہ آفیسر بھی پہچان جاتا ہے، اس کی آنکھوں سے آنسو چھلکنے لگتے ہیں اور وہ سارا ماجرا ان کو کہہ سناتا ہے، اور یہ بھی کہتا ہے کہ جس دن سے میں نے آپ پر ہاتھ اٹھایا ہے، میری بربادی اسی دن سے شروع ہو گئی ہے۔ بہرکیف مؤذن صاحب کو اس کے بات پر رحم آ جاتا ہے اور اس کو پہلے پانی پلاتا ہے اور اس انسان کو اپنے ساتھ اپنا گھر لے جاتا ہے۔ گھر لے جا کر اس کو اپنے ساتھ رکھتا ہے اور اس کے بعد اس کو کہتا ہے کہ تو نے رب کی بارگاہ میں گستاخی کیا ہے، اگر چاہتے ہو کہ اس عذاب سے نکل جاؤ تو اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر دعا کرو، وہی تم کو اگر بخش دیں گے تو پھر تمہاری زندگی میں خوشحالی آ پائے گی، نہیں تو اسی طریقے سے ہلاک و برباد ہو جاؤ گے۔ بہرکیف دوستو مؤذن صاحب اس انسان کی خدمت کرنے لگتا ہے اور اللہ کی بارگاہ میں مؤذن صاحب اس انسان کے لیے دعا کرتا ہے کہ یا غفور الرحیم، تو اس کے غلطی کو معاف کر دے، اس کو اب اپنے غلطی کا احساس ہو چکا ہے، یا اللہ تو اس کی غلطی کو معاف کر دے۔ بہرکیف دوستو جب رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں مؤذن صاحب نے دعا کیا ہے اور اس انسان نے بھی گڑ گڑا کر، گھمنڈی آفیسر بھی گڑ گڑا کر جب اللہ سے معافی مانگنے لگا، جب تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی دعا کو قبول کر لیا، مؤذن صاحب کی دعا کو قبول کر لیا، چونکہ مؤذن کا مرتبہ بہت زیادہ ہوتا ہے دوستو، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول کرنے کے بعد وہ انسان کچھ ہی دنوں کے اندر پھر سے اس کی بیماری ختم ہو جاتی ہے، لقوہ ختم ہو جاتا ہے اور وہ تندرست ہو جاتا ہے۔ یہ ہے اللہ کی شان اور یہ ہے اللہ کی اذان کو بلند کرنے والے مؤذن کی شان۔